ब्रिटानी साम्राज्य के इक़्तिदार का इंजन रवां दवां था। आजादी के मतवालों का जोश, जुनून और जज्बा भले ही इस पर ब्रेक नहीं लगा पा रहा था, लेकिन इतना जरूर था कि अक्सर इसकी गति को धीमा कर देता था। हिंदुस्तानियों की आजादी का अमृत चखने की ललक की आंधी के सामने गुलामों को हांकने के लिए बनाए गए काले कानून जंग खाने लगे थे। 1930 की दिहाई के हालात से निपटने के लिए जमीनों के नाखुदा गुलामी के नए कानून का फंदा हिंदुस्तानियों के गले में डालने की तैयारी कर रहे थे। तभी कायनात के हकीकी खुदा ने उत्तर प्रदेश में आजमगढ़ के एक छोटे से गांव सदरपुर बरौली के एक किसान की झोली में एक फूल डाल दिया। यही फूल जब तनावर दरख्त में तब्दील हुआ तो दुनिया ने उसे कभी अल्पसंख्यकों, दलितों, शोषितों और वंचितों की प्रखर आवाज कहा, तो कभी उसकी पहचान एक ऐसे लेखक के रूप में हुई जिसका कलम हमेशा सत्ता के आगे लाल ही रहा। तो कभी वो देश में चली सामाजिक और राजनीतिक क्रांति का दूत बनकर उभरा। बिना राजनीतिक नफा नुकसान के अक्सर विपरीत धारा की ओर खड़े रहने वाला ये शख्स पूर्व सांसद इलियास आज़मी था। इलियास आज़मी का जन्म 22 अगस्त 1934 को इल्मी, अदबी, सकाफती और तारीखी मरकज आजमगढ़ में हुआ। वालिद मोहम्मद मारूफ मौलवी थे और वालिदा फातिमा घरेलू खातून होने के बावजूद घर में ही लड़कियों का मदरसा चलाया करती थी। घर के माहौल से इलियास को जो तरबियत मिली उसमें सामाजिक और धार्मिक कुरीतियों की कोई जगह नहीं थी। अपने वालिद ही की तरह उनकी बिस्मिल्लाह भी मदरसा रोज़तुल उलूम से हुई। इस दरसगाह की चार दीवारी से जब वो हाफिज बनकर निकले तो दिल अल्लाह की जमीन पर उसके बंदों को सता रहे जालिम फिरंगी निजाम के खिलाफ गुस्से से भरा हुआ था। कुछ कर गुजरने की यही आग उन्हें खुद को समाज के लिए वक्फ कर देने पर आमादा कर गई। खिदमत का ये जज्बा जो 1946 के इलेक्शन में बच्चों की टोली की क़यादत की शक्ल में जाहिर हुआ था, वही जज्बा आधी सदी बाद आजाद मुल्क की सबसे बड़ी पंचायत में मजलूमों की आवाज बनकर गूंजा। संसद तक का ये सफर बहुत मोड़ों से गुजरा। 1960 की दिहाई में जब अजीम लीडर डॉक्टर अब्दुल जलील फरीदी ने पिछड़ों, अक़लियतों, शोषितों और वंचितों के हक की आवाज बुलंद की, तो यही नौजवान इलियास आज़मी उस आवाज से आवाज मिलाने के लिए आगे आया। फिर तो कौन सी मुश्किल घड़ी थी जब ये दोनों जरूरत में मुल्क के काम न आए हों। वो चाहे मुशावरत की तश्कील हो या फिर बाबरी मस्जिद की तहरीक, अलीगढ़ को बचाने की जद्दोजहद हो या इमरजेंसी के स्याह दौर में मुल्क को बचाने का महाज, हर जगह इलियास आज़मी का हौसला पहले से ज्यादा ताजा, पहले से ज्यादा मजबूत नजर आया। जब जेपी की तहरीक को मुल्क की दूसरी सबसे बड़ी आबादी की हिमायत की जरूरत पड़ी तो इलियास आज़मी ही थे जिन्होंने उस तबके के जहन में जनसंघ और जेपी तहरीक के रिश्तों से जुड़ी आशंकाओं की धूल साफ करके दूसरी आजादी की इस लड़ाई को नई ताकत दी। खुद जेपी के दिल में इसको लेकर उनकी बड़ी कदर रही। इलियास आज़मी की कलाइयों ने देश के लिए पहनी गई हथकड़ी को हमेशा अपना जेवर माना। आजमगढ़ के सजनी में फसाद फूटा तो मजलूमों के आंसू पोंछने के लिए इनाम के तौर पर निजाम ने उन्हें कैद का परवाना दिया। कहते हैं कि बदनाम जमाना मीसा कानून के तहत गिरफ्तार होने वालों में वो पहले शख्स थे। ये उनका जुनून ही था। जब वो दंगों की मारों की फरियाद लेकर मुल्क की राजधानी से सूबे की राजधानी की तरफ पैदल बढ़े तो रास्ते में अपने जिंदगी के हमसफर के साथ छोड़ जाने की अफसोसनाक खबर पहुंची। अब पैरों के साथ दिल भी जख्मी हो गया था। हर मुश्किल में साथ देने वाला आखिरी दीदार घर की तरफ बुला रहा था, लेकिन वतन और अहले वतन से किए गए वादों का ऐसा पास था कि ये जख्म बर्दाश्त किया। इंसाफ की तलाश में आगे बढ़ते गए
بس دل کی پکار کو مرحوم بیگم کے نام ایک خط لکھ کر ظاہر کر دیا۔ محروموں کے حق کی بات ہو تو الیاس پھر کچھ اور نہیں دیکھتے تھے۔ منڈل کمیشن کی سفارش کو لاگو کرانا ہو، وی پی سنگھ کی کرپشن کے خلاف مہم کو نئی دھار دینی ہو یا کانشی رام کی تحریک کو پروان چڑھانا ہو، وہ ہر کردار میں ہمیشہ پیش رہے۔ الیاس اعظمی پہلی بار 1996 میں ہردوئی کے شاہ آباد سے سنسد پہنچے اور غریبوں، ونچتوں اور شوشتوں کی پرخر آواز کے طور پر خود کو استھاپت کیا۔ عوام کی مضبوط نمائندگی ہی وجہ رہی ہوگی کہ 2004 میں لوگوں نے انہیں اپنی آواز بنا کر پھر سے سنسد بھیجا۔ حالانکہ اس دوران وہ مشکل دن بھی آئے جب اعظم گڑھ کو دشمنوں کی نظر لگی اور بے بنیاد پروپیگنڈوں کا بازار گرم ہو گیا۔ ایسے کڑے وقت میں وہ اپنے اعظم گڑھ کی سب سے مضبوط آواز ثابت ہوئے۔ 2009 سے 2014 کا دور ملک میں سماجی انقلاب کی نئی کروٹ کے نام رہا۔ سرکار کرپشن کے سنگین آروپوں سے گھری تھی، لوگوں کے دلوں میں غصے کی جوالا بھڑک اٹھی تھی۔ عوام کی اس بے چینی کو انا آندولن نے نئی شکل دے دی۔ یہاں بھی الیاس اعظمی اسی اعتماد کے ساتھ سماجی انقلاب کی قیادت میں پیش رہے۔ بعد میں یہی تحریک سیاسی پارٹی کے شکل میں ظاہر ہوئی، لیکن چونکہ ان کی نیت کسی سیاسی نفع نقصان کی پرواہ سے پرے تھی، اس لیے جب سیاست کا تندور گرم ہوتا دکھا تو اوروں کی طرح اپنی روٹیاں سیکنے کے بجائے خاموشی سے دوسری طرف بڑھ گئے۔ بڑھتی عمر کے ساتھ ان کا جسم بھلے ہی بوڑھا ہو گیا تھا، لیکن ناانصافیوں کے خلاف جدوجہد کا ان کا جذبہ ہمیشہ جوان ہی رہا۔ اسی لیے جب ملک کی دوسری سب سے بڑی آبادی کی شہریت پر انشچتتا کے بادل منڈرائے تو لگ بھگ 90 سال کا بزرگ رہنما اپنے مضبوط حوصلوں کے ساتھ میدان میں اتر گیا۔ وہ صرف سیاسی میدان کے شہسوار نہیں تھے بلکہ قلم کی دنیا کے بھی تاجدار تھے۔ اہل وطن کو تعلیم، یکجہتی اور ترقی کی تحریک دینے والی ان کی درجنوں کتابیں آنے والی نسلوں کے لیے روشنی کا مینار بن کر رہنمائی کرتی رہیں گی۔ ہائے افسوس، حالات کے اتار چڑھاؤ میں قوم کو راستہ دکھانے والا یہ رہبر 5 جون 2023 کی صبح جب دلی میں خاموشی سے اپنے آخری سفر کی طرف نکلا تو بھوش کی نہ جانے کتنی ہی تحریکوں کو ویران کر گیا۔ الیاس اعظمی جس سلسلے کے چراغ تھے، وہاں ایک مشال سے دوسری مشال روشن کرنے کی پرمپرا چلی آئی ہے۔ ڈاکٹر فریدی نے اپنے بڑوں سے جو روشنی پائی تھی، اسی کا نور الیاس اعظمی نے اپنی شمع سے دور دور تک پہنچایا۔ آج الیاس اعظمی ہمارے درمیان بھلے ہی نہ ہوں، لیکن ان کی جدوجہد اور اپنے ملک کے لیے دیکھے گئے خوابوں کی وہی روشنی ان کے وارث دور دور تک پھیلانے کی کوشش میں لگے رہیں گے۔